मुसलमानों के दिलों में शक व शुबहात डाले गए कि ये तो एक सिपा सलार था मामूली सा, अब ये आया बाहर, अब ये हमारे ऊपर हुकूमत करना चाह रहा है। इंसानी फितरत है कि जब वो फतुहात हासिल करता है, उसके हाथ में पावर ताकत होती है, तो उसको कुछ भी समझाना हो तो समझाने के लिए कोई ना कोई तदबीर इख्तियार करनी पड़ती है। तो अगर हम ऐसे ही मुसलमानों से उलझ से रहे तो बैतुल मक़दस के लिए हमारे पास ताकत नहीं बचेगी। इस वक्त पाकिस्तान ईरान के लिए क्या कर सकता है? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिलाखिर अमेरिका ने बराह रास्त ईरान पर हमला कर ही दिया। अब इस हमले के बाद ईरान में या किसी और जगह अमेरिका पे मजम्मतें हो रही होंगी अमेरिका के खिलाफ, लेकिन पाकिस्तान में पाकिस्तानी हुकूमत और रियासत के खिलाफ सोशल मीडिया सारिफीन आवाज़ बुलंद कर रहे हैं कि अब पाकिस्तान जो डोनाल्ड ट्रंप को नोबल इनाम के लिए, नोबल अमन अवार्ड के लिए नामजद करने की सिफारिश पाकिस्तान ने की थी, अब उसका ये नतीजा भुगत है। मैं इस तनकीद को जो है इज़्ज़त की निगाह से देखता हूँ, लेकिन मैं अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों से, मेरा एक सवाल है कि आप मुझे ये बताएं, ऐसे वक्त में जब ईरान, इसराइल और जो मगरबी ताकतें हैं उनके नरगे में है, इस वक्त पाकिस्तान ईरान के लिए क्या कर सकता है? आपने अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर देनी है। दोस्तों, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी एक मशहूर सिपा सलार और मशहूर बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने बैतुल मक़दस को फतह किया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जब तख्त पे बराजमान हुए तो उन्होंने उनका जो मकसद था, जो उनके दिल में ख्याल था, वो बैतुल मक़दस को फतह करना चाहते थे। उस वक्त बैतुल मक़दस जो था वो जो सलीबियों के कब्ज़े में था। जब ये सलीबियों और ये जितनी भी ऐसी जंगें पुरानी लड़ी गई हैं इस्लाम और कुफर के दरमियान, तो इसमें बहुत ज़्यादा चालों का इस्तेमाल करके जो इस्लाम दुश्मन कुव्वतें होती थी वो अपने मुसलमानों का जो लीडर उठता था उसके खिलाफ मुसलमानों को खड़ा करती थी। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का सबसे पहले जो सामना हुआ वो अपने मुसलमानों से हुआ। मुसलमानों के दिलों में शक व शुबहात डाले गए कि ये तो एक सिपा सलार था मामूली सा, अब ये आया बाहर, अब ये हमारे ऊपर हुकूमत करना चाह रहा है। अब गलत फहमी में मुब्तला होकर मुसलमानों ने सलाहुद्दीन अय्यूबी के रास्ते में रुकावटें पैदा करने की कोशिश की, लेकिन सलाहुद्दीन अय्यूबी तमाम रुकावटों को पार करता चला गया। बिलाखिर एक हलब रह गया था। जब हलब पे मुहासरा सलाहुद्दीन अय्यूबी ने किया तो ये वो इलाका था जहाँ पे बराह रास्त सलाहुद्दीन अय्यूबी का उस्ताद कह लें या नज़रियाती उस्ताद कह लें, नूरुद्दीन जंगी, ये उसका इलाका था। जब हलब का मुहासरा किया तो उससे पहले भी बहुत से मुसलमानों को शिकस्त दे चुका था। तो हलब के मुहासरे पे उस वक़्त काजी अल फाज़ल था सलाहुद्दीन अय्यूबी का मशीर ख़ास। उससे ये देखा कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपनों के साथ उलझता चला जा रहा है, ये अपनों की जो लेयर्स हैं वो ख़त्म ही नहीं हो रही। उसने फिर सुल्तान को एक तरगीब दी। तरगीब देने के लिए कोई तरीका इख्तियार किया जाता है। जब एक सुल्तान हो और फातेह हो, उससे पहले उसने कई फतुहात ली हों, एक इंसान नहीं, इंसानी फितरत है कि जब वो फतुहात हासिल करता है, उसके हाथ में पावर ताकत होती है, तो उसको कुछ भी समझाना हो तो समझाने के लिए कोई ना कोई तदबीर इख्तियार करनी पड़ती है। बराह रास्त अगर आप उसको कह दें कि ये ठीक नहीं है, ये गलत है, आप ऐसा ना करो, वैसा ना करो, तो जो फातेह होता है उसको आर्डर्स नहीं दिए जाते। तो काजी अल फाज़ल ने एक तदबीर इख्तियार की। उन्होंने सोचा कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी मुसलमानों के साथ उलझता चला जा रहा है और मुसलमानों की जो लेयर्स हैं वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं दे रही। एक लेयर ख़त्म होती है, एक नई लेयर इसके सामने खड़ी कर देते हैं, तो इसका कोई और हल निकालना चाहिए। वो हल काजी अल फाज़ल ने ये निकाला कि उन्होंने सोचा कि मुसलमानों के साथ जो हुक्मरान हैं उनके साथ बातचीत से मसाइल हल किए जाएं, ताकि जो हमारी फौजी कुव्वत है, जो हमारी अस्करी ताकत है, वो जो हमारा असल मकसद है उसके खिलाफ इस्तेमाल हो, हमारे मुसलमान भाइयों के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। तो काजी अल फाज़ल ने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को ख़त लिखा कि सुल्तान, आप बड़ी रेस के घोड़े हैं। ये उसका सही मतन नहीं है, मफहूम है।
کہ سلطان ہمارا مقصد بیت المقدس کو فتح کرنا ہے. اگر ہم ایسے ہی چھوٹی چھوٹی لڑائیوں میں الجھے رہے اور اپنے بھائیوں سے لڑائیاں کرتے رہے ان کو طاقت کے زور میں، اگر ہم طاقت سے کسی کو زیر کر بھی لیتے ہیں تو مثال کے طور پہ اگر ہم نے اس کو زیر کر دیا مطلب اس کے 100 بندے مارے ہیں تو ہمارے بھی تو 30-40 مر جاتے ہیں. تو اگر ہم ایسے ہی مسلمانوں سے الجھتے رہے تو بیت المقدس کے لیے ہمارے پاس طاقت نہیں بچے گی. تو ہمارا مقصد یعنی آپ کا مقصد بیت المقدس کو فتح کرنا ہے تو آپ کو اپنی حکمت عملی پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. اور میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے عظیم مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے مسلمانوں سے بات چیت سے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں تو یہ ہو سکتے ہیں. قاضی الفاضل کا یہ مشورہ، یہ خط سلطان صلاح الدین ایوبی کو پسند آیا تو سلطان صلاح الدین ایوبی نے حلب کے جو اس وقت کے سلطان تھے ان کے ساتھ بات چیت کی اور بات چیت کر کے ان کو سمجھایا، اپنا مقصد بتایا. بالآخر انہوں نے تخت کو چھوڑ کے سلطان صلاح الدین ایوبی کو تخت کا قبضہ دے دیا. اس طرح نہ دونوں سائڈ پہ چونکہ مسلمان تھے دونوں کی عسکری طاقت بھی بچ گئی اور دونوں مل کے چونکہ اگر وہ آپس میں لڑتے تو نفی ہونا تھا، جب مل گئے تو طاقت جمع ہو گئی. پھر ایسے ہی سلطان نے حلب کا جو ان کا معاہدہ تھا، حلب کی جو فتح تھی، اس کے بعد سلطان نے یہ ارادہ کیا کہ اب مسلمانوں سے لڑائی جھگڑا نہیں کروں گا، پیار محبت سے بات کر کے آگے چلیں گے اور اپنی طاقت کو بڑھائیں گے. اس چیز کو لے کے سلطان آگے بڑھے اور بالآخر اللہ پاک نے سلطان کو فتح نصیب فرمائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد دوسرے بڑے فاتح بیت المقدس سلطان صلاح الدین ایوبی. اب میں یہ سمجھتا ہوں ریاست پاکستان نے جو ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام کے لیے نامزد کرنے کی سفارش کی، اس میں اس کے پیچھے جو حکمت عملی ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان یہ سوچتا ہوگا کہ ہم سلطان یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کا جو نوبل انعام حاصل کرنے کی خواہش ہے، چونکہ اس نے کچھ دن پہلے اظہار کیا کہ میں نوبل انعام حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں نے یہ فلانا کام کیا، مجھے نوبل انعام ملنا چاہیے. اب پاکستان ریاست نے یہ سمجھا کہ یہ اس کی کمزوری ہے، اس کمزوری کو پکڑ کے اسی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھتے ہیں. ہو سکتا ہے دنیا کا امن تباہ نہ ہو. یہ ایک تدبیر ہوتی ہے دنیا کے امن کو بچانے کے لیے یا کسی بھی فریقین میں لڑائی جھگڑے کو روکنے کے لیے. کوئی تیسرا فریق ہوتا ہے، کوئی دیکھنے والا ہوتا ہے جو مخلص ہو، جو یہ چاہتا ہو کہ امن رہے، لڑائی نہ ہو. وہ کوئی ایسی تدبیر اختیار کرتا ہے جس تدبیر سے لڑائی جھگڑا اور فساد ختم ہو سکے. میرا یہ نظریہ ہے، میرا یہ ماننا ہے، میرا یہ تجزیہ ہے کہ پاکستان نے اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام دیے جانے کی سفارش پیش کی تھی. یہ پاکستان کی کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ ایسی نہیں ہے کہ پاکستان نے کہا ہو کہ یہ ہماری چال تھی. یہ دیکھنے والا کوئی تجزیہ تبصرہ کر سکتا ہے. تو میرا یہ ذاتی تجزیہ اور تبصرہ ہے. آپ کی اس حوالے سے کوئی بھی رائے ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے کو ہمارے ساتھ شیئر کریں. ہماری یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں. اللہ حافظ.